अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल अजीज खान। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं फैक्ट्स विद फैसल अजीज खान। हुकूमत पाकिस्तान ने इंतहाई कदम उठा लिया है। अब बहुत सारे इक़दाम और उठाने, पाबंदी तो लगा दी है, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पे पाबंदी लग गई, लेकिन अब जो गिरफ्तारियां हो रही हैं, बड़ी तादाद के अंदर गिरफ्तारियां हुई हैं। 10,000 से ज़्यादा लोगों को जो इस तहरीक से ताल्लुक़ रखते हैं उन्हें गिरफ्तार किया गया है। नुक्ता अपनी जगह पे खड़ा हुआ है, वो मुआहिदा अपनी जगह पे खड़ा हुआ है। ये जो गिरफ्तारियां हुई हैं ये सड़कों पे निकलने, तोड़ फोड़ करने के मामले पर हुई हैं, और इसके पीछे कौन है वो भी एक सियासी पार्टी का भी सबूत मिले हैं, बहुत सारे सबूत मिले हैं इदारे को, पाकिस्तान के इदारे जो हैं हसास इदारे उनको, और इंडियन इन्वॉल्वमेंट भी नजर आई है कि इसमें पैसा चला है। जो कॉज है जिसके लिए सब लोग निकले, जिसके लिए मैंने भी आवाज़ उठाई और बहुत सारे पाकिस्तानियों ने आवाज़ उठाई, सोशल मीडिया पे आवाज़ उठी हुई है कि जो बेहुरमती होती है, गुस्ताखी होती है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में, नाउजुबिल्लाह कार्टून बनते हैं, ये बनते हैं, वो बनते हैं, उसके ऊपर जो एहतजाज है, जो इमरान खान साहब ने अक़वाम मुत्तहिदा में तकरीर की, यूरोपीय यूनियन को लिखा, हुकूमत पाकिस्तान ने लिखा, दफ्तर ख़ारजा के बयानात हुए, एम्बेसडर्स ने ये बातें कही, और सब पूरी कौम मिलकर इस नुक्ते के ऊपर मुत्तहिद है कि ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। जाहिर है ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, और हुकूमत का स्टांस भी इस वक्त यही है। लेकिन जो मुआहिदा था वो मुआहिदा उठा के एक साइड पर रखा हुआ। ये जो एहतजाज हुआ 2-3 दिन, इस 2-3 दिन के एहतजाज के अंदर कुछ ऐसे अनासिर शामिल हो गए कि जो कभी भी तहरीक लब्बैक के जितने भी मुजाहरे हुए, कभी तशद्दुद नहीं हुआ, कभी मारा मारी नहीं हुई। पुलिस पे हाथ उठाना तो बहुत दूर की बात है, कोई पुलिस की मोबाइल को चलाना बहुत दूर की बात है, कभी ऐसा नहीं हुआ। आखिर अचानक ऐसा क्या हुआ, क्यों? अल्लामा साद रिजवी साहब की गिरफ्तारी पर यह हो गया। गिरफ्तारी पर ऐसा क्यों? वो तो जाहिर है कि एक कानूनी मामला है और उस पर रिहाई पे मुतालबा हो सकता है, और जब इतने बड़े बड़े एहतजाज किए और कभी कोई एक पत्ता नहीं टूटा, तो ये पुलिस ऑफिसर्स को, पुलिस एहलकारों को तशद्दुद का निशाना बनाना, शहीद होना, फिर वहां से भी गोलियां चलना, और आम एहतजाज के अंदर शुरका मौजूद थे, बच्चे भी थे, उनका भी शहीद होना, ये कौन है बीच में? तो इसके शवाहिद मिले हैं। बहुत सारे ऐसे यूनिट्स जिसे कहते हैं स्लीपिंग यूनिट्स जो हैं, वो उन्होंने काम करना शुरू किया, और उन्होंने इंडिया के कहने पर ये शवाहिद मिले। लोग जो गिरफ्तारियां हो रही जिनकी, वो बता रहे हैं कि पैसा चला है, पैसा चला है। अब असल पॉइंट ये है कि जो उलमा कराम है, बहुत सारे उलमा कराम ने इसकी मजम्मत की है। जो लोग जख्मी हो गए, शहीद हो गए, इवन लाजमी तौर पर मजम्मत करनी चाहिए पुलिस एहलकार जो शहीद हुए हैं और जख्मी हुए हैं। कानून को इस तरह से अपने हिसाब से चलाने की कोशिश की। ये सारा फुटेज, ये सारे क्लिप्स, ये तमाम चीज़ें आपने भी देखी, मैंने भी देखी, सबने देखी, लेकिन ये मुमकिन नहीं था कि ये इस तरह से होता, इस तरह से होता जिस तरह से हमें देखने को मिला। और फिर हुकूमत ने इंतहाई कदम उठाया, पाबंदी लगा दी है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कहा है कि वो जिस तरह से सारी दुनिया को समझाते रहे हैं, आइंदा भी समझाएंगे। लेकिन पॉइंट वहाँ की खड़ा होता है कि क्या फ्रांस का एम्बेसडर वापस भेजा जाएगा, जो मुआहिदे पे दस्तखत हैं, हुकूमत पाकिस्तान के तहरीक लब्बैक के नुमाइंदों के दस्तखत हैं, क्या वो वापस भेजा जाएगा? एहतजाज किया जाएगा उस सतह का? पाकिस्तान को बहुत सारी चीज़ें अपनी मईशत और इंटरनेशनल रिलेशंस के बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात के हवाले से देखनी पड़ रही हैं। ग्रे लिस्ट के अंदर पाकिस्तान है, ब्लैक लिस्ट में ना चला जाए, बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखना ज़रूरी है। इससे पहले भी जो एहतजाज हुए उस पर शायद इंटरनेशनल मीडिया ने उस तरह से कवरेज नहीं दी जो इन 2 दिनों के अंदर, 3 दिनों के अंदर फुटेज चला है। दुनिया के सारे ऑलमोस्ट चैनल के ऊपर पाकिस्तान का एक ऐसा चेहरा दिखाया गया है जिसमें डंडा बरदार पुलिस वाले को मार रहा है, और पुलिस वाले इंस्पेक्टर के बैजेस नजर आ रहे हैं, सर फटा हुआ है, खून निकल रहा है। ये किसके उसमें है, किसको फेवर करता है, ये किसको अच्छा लग रहा है, ये किसने ये कार्रवाई की है, किसने इस ऐसी तंजीम को, जो कि पुरअमन तंजीम रही, जो बहुत ही पुरअमन रही, जिसके अंदर आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हैं सारे, और उन्हें मालूम है कि नबी की सुन्नत क्या है, वो तो लाठी चलाना, पत्थर बरसाना तो सीन ही नहीं। ये किसने चलाया? किसको सियासी तौर पर ये फायदा हो रहा था इंटरनली,
ملک میں آپ جان جائیں گے, پہچان جائیں گے, شواہد ہیں سامنے آ جائیں گے. شیخ رشید صاحب خاموش نہیں رہیں گے, چیزیں سامنے آئیں گی. عمران خان صاحب بھی خاموش نہیں رہیں گے, چیزیں سامنے لے کر آئیں گے, بتائیں گے کون سی سیاسی جماعت ہے جس نے یہ سب کچھ, یہ سارا نیٹ ورک کے اندر اپنا فیول دیا, کھانا دیا, پیسہ دیا, یہ سب کچھ کیا. ٹھیک ہے, اور باہر کے کنیکشنز بھی سامنے آئیں گے, کیونکہ میں 2 دن سے اس پہ کام کر رہا تھا. میری بہت ہی اہم کچھ دوستوں سے بات ہوئی ہے جو کہ ان سارے معاملات کو دیکھتے ہیں کہ اس میں انڈین اینگل ہے. وہ سلیپنگ پارٹنر جو ہوتے ہیں ان کے, وہ ایکٹیویٹ کیسے ہوتے ہیں, کس طرح پاکستان کو, کس طرح سے پاکستان کا برا چہرہ دکھانا ہے دنیا کے اندر, کس طرح سے, تو وہ انڈیا اس کے اندر انوالو ہے. دوسرا یہاں کی ایک سیاسی جماعت بھی انوالو ہے. ظاہر حکومت نے یہ چیزیں بتانی ہیں, لیکن بہرحال مذمت ہونی چاہیے. پولیس اہلکاروں کو تشدد بنانا, ان کو شہید کرنا, اور یہ عام شہری نکلے, تہجد کے وقت نکلے, فجر کے وقت نکلے, خاموشی سے نکلے, پرامن نکلے, احتجاج کر رہے تھے. احتجاج پرامن کرنا حق ہے, لیکن تشدد کرنا, گاڑیوں کو آگ لگانا, راستے بند کرنا, ایمبولنس کو نہیں جانے دینا, زخمیوں کو پریشان کرنا, کووڈ کے مریضوں کو پریشان کرنا, یہ ظاہر ہے کہ تحریک لبیک کے سچے کارکن تو نہیں ہو سکتے کیونکہ ان کا ماضی یہ نہیں بتاتا, لیکن بہرحال ان کے اندر ایسے لوگ ضرور تھے کہ جنہوں نے یہ سب کچھ کیا, اور یہ سارا فوٹیج دکھایا جا رہا ہے جس کی مذمت ہونی چاہیے. اب آخری معاملہ یہ ہے کہ مجبور کیا جائے کہ ٹیبل پہ آ جائیں, لیکن سنت طریقہ یہ ہے کہ ٹیبل پہ آ کے بات کی جائے. وہ معاہدہ تھا, اس معاہدے کے اوپر دوبارہ بات کی جانی چاہیے. تحریک لبیک کی ٹیم کو بیٹھ کر بات کرنی چاہیے. احتجاج, اس طرح کے احتجاج, پرتشدد احتجاج, اس کی گنجائش نہیں ہے. ریاست کبھی برداشت نہیں کرے گی, ریاست کو برداشت کرنا بھی نہیں چاہیے, ریاست کو برداشت بھی نہیں کرنا چاہیے. ریاست اسلامی جمہوریہ پاکستان, ظاہر ہے کہ اس کے وزیر اعظم نے اقوام متحدہ کے اندر کئی دفعہ یہ تقریر کی, یورپی یونین کو سمجھایا, خطوط لکھے. حکومت کے اندر اس طرح کے لوگ ہیں جو ظاہر ہے کہ اس نقطہ نظر کے ساتھ ہیں جو تحریک لبیک کا نقطہ نظر ہے, لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو سخت رویہ رکھتے ہیں. لیکن راستہ یہی نکلے گا کہ بیٹھ کر بات کر کر آگے بڑھا جائے گا, اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. حکومت کو یہ کرنا ضرور چاہیے کہ فوری طور پر رہا کریں علامہ سعد رضوی صاحب کو, ان کو رہا کریں. اس سے ٹیمپریچر ڈاؤن ہوگا. رمضان المبارک کی رحمتیں ہیں, اس میں سب کو بہت محبت سے رمضان کو گزارنے کی ضرورت ہے. رہائی ہو جائے گی تو صورتحال میں تبدیلی ہوگی, اور کمیٹی بنا لی جائے جو یہ گفتگو کرے اور اس کا راستہ, اس کا حل نکالے, پرامن حل نکالے. احتجاج بھی کیا جا سکتا ہے, مزید بھی کیا جا سکتا ہے, لیکن ہاں یہ دیکھنا پڑے گا کہ کون سے ایسے سیاسی غنڈے گبر تھے جنہوں نے یہ ان معصوموں کو سائٹ پر لگایا کہ پولیس والوں کو توڑو موڑو, زخمی کرو, گاڑیوں کو آگ لگاؤ, راستے بند کرو. کیونکہ یہ تحریک لبیک کی ہسٹری نہیں رہی جو ان 2-3 دن میں پورے پاکستان کے مختلف شہروں کے اندر ہوا ہے. ادارے ہمارے پہنچ گئے ہیں, کون کون لوگ شامل ہیں, کس نے پیسہ دیا ہے, کون سی سیاسی جماعت ہے. گرفتاریاں ہوں گی, بہت سی گرفتاریاں ہوں گی, ابھی 10,000 کے قریب گرفتاریاں ہوئی ہیں, اور گرفتاریاں ہوں گی. وہ جو MNAs MPs ٹکٹ ہولڈر رہے ہیں لبیک کے, ان سے بھی پوچھ گچھ ہوگی, پتہ چل جائے گا, مزید پتہ چل جائے گا کس کس نے پیسہ لگایا ہے. میں اس کے حق میں نہیں ہوں کہ آپ پاکستان کی سڑکوں کے اوپر خون بہائیں, پولیس والوں کا نقصان پہنچائیں املاک کو. یہ کسی طور قابل قبول نہیں ہے. احتجاج کیا جا سکتا ہے, پرامن احتجاج کرنا چاہیے, لیکن اس کے علاوہ کوئی احتجاج کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. پروگرام میں ختم کروں, اور جو معلومات آئیں گی آپ کے سامنے پیش کروں گا. اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.